ख़ास तौर पे ताहिर जावेद साहब का, आप सबका मैं शुक्रगुज़ार हूँ, मेरे होस्ट महमूद दायरी साहब का, शाह लतीफ़ कल्चरल इंस्टीट्यूट के सरबराह का, जिन्होंने सारी इस ट्रिप को ऑर्गेनाइज़ किया है। मैं मेरे भाई जुल्फ़कार हालीपुटो साहब का शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने टाइम निकाला। मैं राजा जाहिद खानज़ादा साहब का शुक्रगुज़ार हूँ, मौज़ूम बंगर साहब का, वो दूर से तशरीफ़ लाए हैं। आप सब दोस्तों का देखिए जी, 2-3 बातें हैं, थोड़ी सी बातें हम इस किस्म की बातें करते हैं जो जैसे अभी दोस्त बात कर रहे थे कि बजाय किसी और चीज़ को फोकस करके सारी अपनी एनर्जी उस पर सर्व कर देने के बजाय जो हमारे इश्यूज़ हैं उनको हाईलाइट करें। जो थोड़ी देर पहले बात हो रही थी कि हम फला चीज़ में फला सेंटर्ड हैं और उसको देख के पॉलिसीज़ बनाते हैं, उसके बजाय अपनी बात करें। अपनी बात यह है कि पाकिस्तान जो हमारा मुल्क है वो किस लिए बना था? वो एक और मुल्क नहीं था कि एक और मुल्क है जो बन गया। इट वॉज क्रिएटेड टू रियलाइज अ ड्रीम, पूरे बरे सगीर के मुसलमानों का और नेशंस का ड्रीम था। 1940 के रेजोल्यूशन में बात थी नेशंस की, सॉवरेन एंड इंडिपेंडेंट स्टेट्स, वो जमा हुई और उनका टू क्रिएट एन इंडिपेंडेंट स्टेट, to realize a dream of peace, equality and justice. Peace क्योंकि पाकिस्तानी सारी नॉन वायलेंट चीज़ थी ना। मोहम्मद अली जिन्ना साहब का कोई वायलेंस या टकराव की तो कायद आज़म साहब की नहीं थी पॉलिसीज, या अल्लामा इकबाल की, या किसी को भी देख लें, जो भी थे हमारे फाउंडर्स थे, उनमें से कोई भी लड़ाई मार धाड़ झगड़ा वगैरह नहीं था। और इक्वलिटी, क्योंकि हमारे पूरा क्लेम ही ये था कि बरे सगीर में हमें इक्वल स्टेटस नहीं दिया जाए, और जस्टिस, इंसाफ। उनमें से बहुत सी बातें, वो जैसे फैज़ साहब ने कहा 1947 को कि ये दाग दाग उजाला, ये शब गजीदा सहर, वो इंतज़ार था जिसका ये वो सहर तो वो सहर बदनसीबी से नहीं मिली। अब उसमें हम कहें कि ज़माने ने ये किया, ये बातें भी सही। हम सीटों में गए, हमने जाके इख्तियारात दिया, हमने थैंक यू अमेरिका की ऊँट की गर्दन में तख्ती लगा के कराची में गश्त करवा दिया आटा मिलने पर। हमने अपने फ़्लाइट्स उड़ने के लिए सोवियत यूनियन पे एस्पियोनेज के लिए अपने अड्डा बटाबीर दे दिया, जहाँ से फिर कोसेजन ने हमें वार्न किया कि हम आपको इबरत का निशान बना देंगे। अमेरिका और सोवियत यूनियन के टकराव में हम इस्तेमाल हुए बदनसीबी से। फिर हमें इस्तेमाल किस तरह किया गया, वो दूसरों ने भी किया, मगर इस्तेमाल होने वाले तो हम थे ना। सिर्फ ये कहें कि मुझे फलां ने इस्तेमाल कर दिया, वो उसने कहा है ना मुनीर नाजी ने कि कुछ उंजवी रावा औखिया सन, कुछ गले विच गम दा तौक भी सी, और कुछ शहर दे लोग भी जालिम सन, कुछ मैनू मरण दा शौक भी सी। तो कुछ मैनू मरण दा, सानू मरण दा शौक भी सी, तो हमें भी मरण दा शौक भी वो हमें था ना। तो उसमें फिर हमें बैकडोर डिप्लोमेसी के लिए इस्तेमाल किया गया, यानी अच्छी बात थी। मगर 70s में हम आए ना, पाकिस्तान ने चाइना और अमेरिका के दरमियान अंडरस्टैंडिंग के लिए हमने रोल प्ले किया, और बैकडोर डिप्लोमेसी के लिए हमें बटाबीर के उस सोवियत कॉन्फ्लिक्ट के बाद फिर दूसरी दफ़ा हमने अपने आप को वॉलंटियर किया कि हम हाजिर हैं। ये बातें पाकिस्तान में करना आसान है, मैं चाहता हूँ अमेरिका में बैठ के ये बातें की जाए आप सब दोस्तों के साथ। फिर 79 में जब सोवियत यूनियन का मामला हुआ, हमने फिर अपने आप को वॉलंटियर किया कि हम हाजिर हैं, जो मिजाज यार में आए, और हम हाजिर हुए, हमें इस्तेमाल किया गया, तो फिर हमें छोड़ के चले गए। आपके जो ये प्यारे हैं यहाँ जहाँ बैठे हुए हैं, ये हमें आए इस्तेमाल करके, हमें छोड़ के रातों रात रवाना हो गए। और फिर हमें कहा गया कि ईदर यू आर विद अस और अगेंस्ट अस, और हार्ड परसू करेंगे हम, हार्ड परसुएंस, हार्ड परसूट, क्योंकि यहाँ से चीज़ें हो रही हैं अफगानिस्तान से आपको। फिर हमने फिर हाजिर कर दिया। मुशर्रफ साहब ने कहा कि हम हाजिर हैं, और उससे पहले ज़िया साहब ने कहा हाजिर हैं, उससे पहले भुट्टो साहब ने, अयूब साहब ने, यहया साहब ने, चौधरी मोहम्मद अली, बोगरा साहब, हुसैन शहीद सोहरवर्दी साहब, सब ने कहा हाजिर है। उस हाजिर होने की वजह से हमें फ़ायदे भी होंगे, मगर हमने कास्ट क्या पे की, यानी 79 में 78 के बाद जो हमारे पास इलीगल इमिग्रेंट्स आए, our country, our economy, our infrastructure all had to pay a price। वो प्राइस दिया हमने,
ड्रग्स की सूरत में, इलीगल वेपन्स की सूरत में, हमारी पूरी ये आर्मी पब्लिक स्कूल पे जो हमला, ये मनावा के पुलिस एकेडमी पे लाहौर में हमले, या शाह नूरानी पे हमला, ये सेवन में धमाके, ये शिकारपुर में धमाके, ये कास्ट देनी पड़ी हमें, क्योंकि वो सारा टेररिज्म हमारे इलाके में आ गया। और उस टेररिज्म हम दूसरों की तरफ से हमने अपने आप को वॉलंटियर किया, और हम नतीजा अभी भी पाकिस्तान के लिए इंतहाई मुश्किल दौर है, क्योंकि पाकिस्तान अपने उस बड़ी जर्नी में पहली दफ़ा कोशिश कर रहा है। मैं इमरान खान या नवाज शरीफ या बेनज़ीर साहब या इनकी बात नहीं कर रहा, पाकिस्तान एज ए स्टेट कोशिश कर रहा है कि हम थोड़ा सा इंडिपेंडेंट बनने की कोशिश करें, हम बेल्ट का शुमार ना हो कि हम फलां ग्रुप में, अमेरिकन ग्रुप हैं, चाइनीज़ ग्रुप हैं, रशियन ग्रुप हैं। पाकिस्तान थोड़ी सी कोशिश कर रहा है कि हम कहें कि जी हम इसके साथ या उसके साथ नहीं हैं, हमारे अपने नेशनल इंटरेस्ट है। ज़ाहिर मुश्किल रास्ता है, मगर उसके साथ पाकिस्तान की इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स, अभी बात हो रही थी, ताहिर साहब ने बड़ी ज़बरदस्त बातें की, डॉक्टर साहब ने की, उसको नहीं की, साइन ने की, हमारे ARY के जो यहाँ पे सीनियर रिप्रेजेंटेटिव साइन ने बातें की कि इंटरनेशनल बातें पाकिस्तान के बारे में, पॉलिसी अमेरिकन की, चाइनीज़ की, इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स हैं। पाकिस्तान की इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स पे नज़र नहीं डाली जा रही। पाकिस्तान का सेकंड लार्जेस्ट सूबा सिंध, वो न जरदारी के एजेंडा में था, न नवाज शरीफ साहब के एजेंडा में था, न इमरान खान साहब के एजेंडा में, अभी भी नहीं है। आप में से बहुत से लोग PTI के साथ हैं, करीबी हैं और ताल्लुकात हैं। इमरान खान साहब के बारे में ये राय बिल्कुल सही है कि उनके बारे में ये है कि ऑनेस्ट आदमी, ठीक है, मगर ऑनेस्ट होना काफ़ी नहीं है। वो फराज ने कहा है कि वफा शुआर कई हैं, कोई हंसी भी तो हो, तो वफा शुआरी काफ़ी नहीं है। वफा शुआर कई हैं, कोई हंसी भी तो हो। चलो फिर आज उसी बेवफा की बात करें। तो उस बेवफा की बात जो हसीन था, वफा शुआर नहीं था मगर हसीन। हाँ, तो वफा शुआर तो फर्स्ट क्लास है, बंदा ईमानदार है, बंदा ज़बरदस्त है, पायलट है, जहाज उड़ा रहा है यूनाइटेड एयरलाइंस को, बंदा बड़ा ईमानदार है, मगर जहाज डगमगा रहा है, मगर बंदा ईमानदार है। बंदा तो ईमानदार काफ़ी है, मगर पायलट जहाज भी उड़ाना आना चाहिए। तो उसमें गुजारिश ये है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब और इमरान खान साहब और जरदारी साहब, इनके अदवार में सिंध नज़रअंदाज हुआ है। उससे क्या होगा? हम समझते हैं कि उससे ये होगा कि सिर्फ सिंध के लिए प्रॉब्लम्स पैदा होंगे, चले वो भुगत। ऐसा नहीं है। सिंध या बलूचिस्तान या KPK या पंजाब में कहीं प्रॉब्लम होंगे तो आपके एनिमीज उसको आपके खिलाफ इस्तेमाल करेंगे। आपके एनिमी ताक में बैठे हैं कि कहीं आपको थोड़ा सा, आपका बच्चा रो रहा है, उसको वालिद गोद में नहीं ले रहा है, तो वो आकर उसकी कमर पे, सर पे हाथ फेर के दुश्मन उसको आपके अपने अब्बू के खिलाफ खड़ा कर दे। वो ताक में है इंटरनेशनल एनिमीज, और उनके निशाने पे हैं पाकिस्तान के मुख्तलिफ सूबे और पाकिस्तान की मुख्तलिफ कौमें और ज़बान। वो देखा तुम्हें नज़रअंदाज किया, देखा तुम्हारे साथ ये हो गया, देखा वो तुमसे ऐसे डील कर रहे हैं। उसका लार्जर कंटेक्स्ट में नुकसान होगा मुल्क को। इसलिए मैं ये बात सारी दुनिया में कहता हूँ जहाँ जाता हूँ कि सिंधियों या बलोचों या पश्तूनों या पंजाबियों या सराइकियों या हमारे उर्दू बोलने वाले भाई, उनको जहाँ भी शिकायत होगी, वो शिकायत सिर्फ उनका मामला नहीं है। उस शिकायत को एक्सप्लॉइट करके जो उनकी जेन्युइन शिकायतें होंगी, वो शिकायतें भी कुछ एग्जेजरेटेड होंगी, 60-70% हकीकतें होंगी, 20-25% बढ़ा देते होंगे। उन एग्जेजरेटेड शिकायत को भी सुनना है और उनको एड्रेस करना है। बदनसीबी ये मेरे घर पे नवाज शरीफ साहब तशरीफ लाए थे आज से 7-8 साल पहले। मैंने उनको गुजारिश की, ये चीज़ें फ्लड्स थे वगैरह, उन्होंने हाँ की, और उसके बाद उनको टाइम नहीं मिला। उन्होंने इनवाइट किया था मुझे, जब ऐवान सदर में जरदारी साहब जा रहे थे, मामून साहब आ रहे थे, तो प्राइम मिनिस्टर हाउस में दावत हुई। मैंने मियाँ नवाज शरीफ साहब को वहाँ भी कहा, मैंने अशफाक परवेज़ कियानी साहब चीफ आर्मी स्टाफ थे, उनसे गुजारिशें की। मैंने DG रेंजर्स जनरल बिलाल साहब थे, उनसे पर्सनली रूबरू गुजारिशात की। अशफाक परवेज़ कियानी साहब को गुजारिशात की। उसके बाद इमरान खान साहब मेरे घर पे तशरीफ़ लाए। मैंने इमरान खान साहब ने, आरिफ अलवी साहब ने जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस की मेरे घर में, उनको हमने गोश गुजार किए। फिर अब वो प्राइम मिनिस्टर बने तो मैं उनसे, हमारा डेलीगेशन मिला। फिर मैंने उनको PM हाउस में 1 साल पहले मैंने कुछ चार्टर ऑफ डिमांड दिया सिंध के इशूज़ पे, मगर उनमें उनका अजाला नहीं हुआ। बल्कि न सिर्फ अजाला नहीं हुआ, बल्कि उसके बाद सिंध के जज़ायर, सिंध की ज़मीनें, उन मामला पे ज़्यादा शिकायतें बढ़ी। ये जो कराची में बड़े इंडस्ट्रियल टाइकून्स हैं इसके रियल एस्टेट के, उन्होंने सिंध की ज़मीनों पे कब्ज़ा किया। उन्होंने 5 गांव खरीदे और 5 गांव की कुछ ज़मीनें खरीदी और 50 गांव की ज़मीनों पे कब्ज़ा कर लिया, और नतीजे में सिंध के इंडिजीनियस लोगों को बेघर किया गया।
اس کے کانسیکوینسز ہوں گے نا. یہ خیر ہے خیر ہے خیر ہے خیر ہے چلو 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 خیر ہے خیر ہے خیر ہے خیر ہے میں عارضی طور پر تو ٹھیک ہے, لمبے عرصے کے لیے پرابلمس ہوں گی. اسی طرح ہمارے بلوچ بھائیوں کو شکایت ہوگی, کچھ ان میں جینیون ہوں گی, کچھ پشتون بھائیوں کی جینیون شکایتیں ہوں گی. میں جاتا ہوں, میں ٹوبا ٹینک سے گیا ہوں, میں فیصل آباد, میں نے وہاں ریلیز نکالی. اس حکومت میں یا ماضی کسی نے کوئی بٹھا مزدوروں کی بات سنی ہے کہ ٹوبا ٹیک سنگھ کا یا فیصل آباد کا یا گجرانوالہ کا بٹھا مزدور کیا کہتا ہے جو اینٹوں کے بٹھوں پہ کام کر, کوئی سنتا ہے؟ کوئی کسانوں کو بات سنتا ہے؟ کوئی سنتا ہے ملتان اور منڈی بہاؤدین کے کسانوں کی کوئی بات نہیں ہے. مڈل کلاس کی باتیں آتی ہیں, اپر مڈل کلاس کی آتی ہیں. نیچے ایک بڑا کرائسس ہے, 170 روپے ڈالر, 124 روپے پیٹرول, آپ کی دوائیوں کی قیمتیں بڑھنا. آپ اور ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں تو خیر ہے, ہم نے تو چلیں یہ طاہر صاحب نے دعوت کر لی, اس پہ ہزاروں ڈالر خرچ ہو جائیں گے. آپ افورڈ کرتے ہیں, ہم بھی تھوڑے بہت افورڈ کر کے ٹکٹ لے کے پہنچ جائیں گے پاکستانی یہاں پہ. مگر وہ وہاں بیٹھا ہوا ہے بندہ جو گاؤں میں بیٹھا ہوا ہے چنیوٹ میں, جو حسن ابدال میں بیٹھا ہوا ہے, جو جنگشاہی بیٹھا ہوا ہے کشمور اور تنگوانی اور وارہ میں بیٹھا ہوا ہے, اس کے پاس تو 2 کی روٹی کے پیسے نہیں. تو آپ انٹرنیشنل پالیسیز ضرور دیکھیں, مگر آپ جیسے لوگ جن کے خان صاحب سے قریبی تعلقات ہیں, آپ جیسے لوگ جو یہاں پہ زرداری صاحب تشریف لاتے ہیں, بلاول صاحب تشریف لاتے ہیں, نواز شریف صاحب اور مریم صاحبہ اور شہباز صاحب تشریف لاتے ہیں, ان کو بتائیں کہ سندھ کے ایشوز کو ایڈریس کریں. زرداری صاحب اور بلاول صاحب کی ایجنڈا پہ سندھ نہیں ہے. ان کے لیے سندھ ایک انٹرپرینور کے لیے ایک بزنس ہے, اس بزنس کو چلانا ہے. مگر بزنس کے لیے بھی بندہ سوچتا ہے کہ اس کو ایسے چلائیں کہ یہ سروائیو کرے, وہ پالیسی نہیں ہے. اور نواز شریف صاحب کی بھی نہیں ہے. اور جو ان کے پارٹنرز ہیں پیپلز پارٹی کے ماضی میں, ایم کیو ایم, اس کی پالیسی بھی نہیں ہے. سندھیوں کو چلے چھوڑیں, ایم کیو ایم کی پالیسی میں اردو بولنے والوں کی بیٹرمنٹ بھی نہیں تھی. اردو بولنے والوں کا سب سے بڑا شہر کراچی میں سب سے زیادہ آبادی تھی اردو بولنے والے بھائیوں کی. اس کے لیے جو گورنمنٹ ملی 88 سے لے کر ان کو, اور وہ 88 سے لے کے 25-30 سال کی حکومت میں ایم کیو ایم نے ان کو ڈلیور نہیں کیا. اب وہ کہہ دیں کہ فلاں حکومت نے نہیں کیا, فلاں حکومت, ان کے پاس تو اوپر مشرف صاحب تھا, نیچے ایم کیو ایم تھی, سارا ان چیلنج ان کے پاس ایک اقتدار تھا, انہوں نے کچھ نہیں کیا. اور اسی طرح سندھیوں نے کچھ نہیں کیا. سندھ کے لیے یہ جو ہے نا کہ سندھ کے تمام مرضوں کی ذمہ دار کوئی پنجابی یا پختون یا اردو, میں یہاں بات نہیں کرتا, میں دادو اور بدین میں جا کے کہتا ہوں کہ سندھ کے 20-25% یا 30% یا 35% بحرانوں کی ذمہ دار وفاقی حکومتیں رہی ہوں گی. مگر سندھ کی 60-65% تباہی کے ذمہ دار سندھی حکمران ہیں, جو ڈیکیڈ سے سندھ میں پاور میں ہیں. پیپلز پارٹی کی 6 حکومتیں ہیں 70 سے لے کے. سندھ کو تباہ کرنے میں 60-65-70% کردار ان کا ہے. کوئی دادو کی یا بدین کی یا شکارپور کو پنجابی پشتون آ کے نہیں لوٹتا, نہ اردو بولنے والا اور بلوچ آ کے لوٹتا ہے, وہ سندھی تباہ کرتے ہیں. انفراسٹرکچر کو کرپشن سے برباد کر دیا. آپ لوگوں کے پاس ہم یہ پیسے لے کے آئے. میرے آنے کا بنیادی مقصد یہ ہے, وہ ڈائری صاحب کی خواہش تھی, محمود ڈائری صاحب کی, کہ پوری پاکستانی کمیونٹی تک پیسہ جانا چاہیے. وہ یہ ہے کہ بھائی پہلی بات کہ پاکستان ہم سب کو چاہیے. ہم سب سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں بہت سی زیادتیاں ہیں, بہت سے مسائل ہیں, بہت سی شکایات ہیں, اور وہ ہیں, اور وہ سالوں سے چل رہی ہیں. وی آر ناٹ بینگ ٹریٹڈ ایکولی اینڈ جسٹلی اینڈ آنیسٹلی. مگر ڈسپائٹ دیٹ فیکٹ ہم چاہتے ہیں سندھی, اور بہت سے, اگر یہ نہ ہوتا تو سندھی کیوں ووٹ دے رہے ہوتے پیپلز پارٹی کو, کسی اور کو دیتے. سندھی کیوں ووٹ دے رہے ہوتے جی ڈی اے کو, سندھی کیوں ووٹ دے رہے ہوتے نواز لیگ کو یا پی ٹی آئی کو, شہروں میں کیوں ووٹ پڑتے؟ کیونکہ سندھیوں کی, اردو اسپیکنگ لوگوں کی اکثریت اور پورے پاکستان کے لوگوں کی اکثریت چاہتی ہے کہ پاکستان ہو. یہ بڑی ریاستوں کا زمانہ ہے, یہ ایسٹ اور ویسٹ جرمنی کے جڑنے کا, یہ یورپین یونین بننے کا, یہ بڑی بڑی ٹریٹیز اور اتحاد ہونے کا زمانہ ہے. اس میں چھوٹی چھوٹی ریاستیں جب ہوتی ہیں تو وہ نیپال کی طرح کالونی بن جاتی ہیں, بھوٹان کی طرح وہ ایک سیٹلائٹ شہر بن جاتے ہیں, اور عالمی طاقتیں ان کو استعمال کرتے ہیں. اس لیے پاکستان ہونا چاہیے, اور بڑا اور طاقتور, اور مگر انصاف والا ملک ہونا چاہیے. اتنے وسائل ہیں, خود پنجاب پہ اتنے وسائل ہیں, اور پنجاب اتنا ایڈوانس ہے کہ پنجاب کو دوسرے چیزوں کی, دوسرے صوبوں کی ایکسپلائٹیشن کی ضرورت ہی نہیں ہونی چاہیے. اتنے وسائل ہیں. پنجاب کوئی چھوٹا سا خطہ ہے, پنجاب کو ایگریکلچر میں کوئی بیکورڈ علاقہ ہے نہیں, بہت رچ علاقہ ہے. اسی طرح سندھ, اسی طرح کے پی کے اور بلوچستان. تو ہم اپنے وسائل کو خود انڈیپینڈنٹلی اور آنیسٹلی استعمال کریں تو ہم بڑی طاقت بن سکتے ہیں. میں امریکن بھائیوں کے لیے بھی پیغام لایا ہوں, جہاں جہاں میری ملاقات ہوگی انہیں کہوں گا کہ ہمیں استعمال کرنا بھول جائیں,
ہمارے ساتھ آپ نے بڑا حشر کیا ہے. ہم آپ کی 4-5 چیزوں کو ٹو کرتے ہیں اور اس پہ آپ کے ساتھ چلیں گے. ویمن امپاورمنٹ, مائنارٹی رائٹس, ہیومن رائٹس, جو ملیٹنٹ فنڈامنٹلزم ہے اس کے خلاف. ہم بلیو کرتے ہیں ٹالرنس میں, ہارمنی میں. پاکستانی, ہم سب پاکستانی بلیو کرتے ہیں. ہم بلے شاہ کے میسج پہ چلتے ہیں. ہم فرید کے اور شاہ لطیف کے اور سچل کے میسج پہ اور رحمان بابا کے اور گل خان نصیر کے میسج پہ, جام درب کے بلوچ صوفی پوئٹ تھے ان کے میسج پہ چلتے ہیں. ان کا میسج ہی ہے پیس اور ہارمنی. ہم ان پالیسیز پہ چلیں گے. ہمیں استعمال کرنا چھوڑیں اور ہمیں استعمال کر کے پھر ہمیں سبق آپ ہمیں سکھا رہے ہیں کیا؟ امریکن بھائیوں سے بھی گزارش ہے جو پالیسی میکر, سبق آپ ہمیں سکھا رہے ہیں یا دنیا میں آپ دوسروں کے لیے سبق بن جائیں گے؟ کبھی کبھار کسی دوست نے تھوڑی دیر پہلے کہا کہ پاکستان کی پالیسیز اس طرح ہوتی ہیں کہ فلاں پڑوسی ملک کے حوالے سے ٹارگٹ کر کے. ان کی کیا پالیسیز ہے یہ جو یہاں بیٹھے ہوئے, یہ ساری اس کو بھی سبق سکھائیں گے, اس کو بھی سبق سکھائیں گے, اس کو بھی سبق سکھائیں گے. اس میں اپنا انہوں نے حشر کر دیا ہے. تو اپنا حشر بہتر کریں. پاکستان کو سبق سکھائیں گے, فلاں کو سبق سکھائیں گے, اس کو چھوڑ کے سب کو ساتھ لے کے چلیں. امریکہ سب کو ساتھ لے کے چلے. امریکہ خود بڑے انٹرنل کرائسس میں ہے, اس میں سے نکلے. اور اس کے لیے ضروری ہے کہ پاکستان اور دوسرے تھرڈ ورلڈ کی کنٹریز, انڈر ڈیولپنگ کنٹریز کے لوگوں کو اپنے ساتھ لے کے چلے. میں سندھ کے لوگوں کی طرف سے آپ کو گزارش کر رہا ہوں کہ سندھ تباہ ہو چکا ہے. سندھ میں کوئی انفراسٹرکچر نہیں. سندھ کے اضلاع تباہ ہیں. پینے کا صاف پانی نہیں. کرونا کی, کووڈ کی, ہیپیٹائٹس کی, پولیو کی ویکسین میں بھی کرپشن ہوتی ہے. ارسا نے سندھ کا پانی کا بڑا حصہ روک رکھا ہے, اور جو پانی آتا ہے اس کو سندھ کے بڑے وڈیرے اور فیوڈل عام کسان سے روک لیتے ہیں. دو طرفہ ہے. بڑی ایک ارسا روک دیتا ہے, پر جو پانی آتا ہے وہ بڑے وڈیرے ٹیل اینڈرس کے لیے روک دیتے ہیں. آپ کی زمینوں پہ لینڈ مافیا نے قبضہ کیا ہوا ہے. آپ کی الیگل امیگرنٹس جو آ رہے ہیں, افغان ہمارے بھائی ہیں, ہمیں ان سے پیار ہے, ہمارے نیبر ہیں, ہمیں ان کے لیے عزت ہے, پیار ہے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ وہ مظلوم ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ پہلے سوویت یونین نے ان کو انویٹ کیا اور ان کے لیے پرابلم ہوئے, پھر امریکہ نے ان کو سبق سکھانا چاہا, پھر عرب بھائیوں نے ان کو استعمال کیا. مگر اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ افغانستان کے ساتھ ہم تباہ ہونے لگے. جو امیگرنٹس آئے ہیں, دیکھیں جی, امیگرنٹ میں آپ کو کیسے پتہ چلے گا کہ یہ 50 لوگ آ رہے ہیں, ان میں 45 اچھے لوگ ہیں مگر 5 ٹیررسٹ ہیں؟ آپ کو کیسے پتہ چلے گا کہ اس میں فارن جو ہینڈ ہے وہ نہیں ہوگا؟ وہ کیسے پتہ چلے گا؟ تو ہم بڑے پہلے سے ہی ہم ڈاؤن ٹراڈن اور نگلیکٹڈ اور ہم ایک بڑے ظلم اور ستم کا نشانہ بنے ہوئے لوگ ہیں. ہمارے میں گنجائش نہیں ہے, پاکستان میں بھی نہیں ہے, سندھ میں خاص طور پہ نہیں ہے کہ ہمارے پاس افغان الیگل امیگرنٹس آئیں. اس لیے مہربانی کر کے میں عمران خان صاحب سے استدعا کرتا ہوں, میں پاکستان کی حکومت سے اور آپ سب ڈائسپورا کے آپ اوورسیز پاکستانی سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ اس پہ رول پلے کریں کہ سندھ مزید امیگرنٹس کا بوجھ برداشت نہیں کر سکتا. سندھ میں رہنے والے سندھی ہوں, اردو اسپیکنگ ہوں, پنجابی, پشتون, بلوچ ہوں, وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے صوبے میں اب مزید لوگ نہ آئیں. سندھ ہمارا ہے, پاکستان بھی ہمارا ہے. سندھ ہزاروں سالوں سے ہمارا ہے اور سندھ ہمارا وطن ہے, ہماری سرزمین ہے. ہمارا سندھ ہمارا جگر کا ٹکڑا ہے. اس جگر کے ٹکڑے پہ دشمن آ کے ہمارے ہی لوگوں کو, ہمارے افغان بھائیوں کے روپ میں 5 لوگ بھجوا دیں جو آ کے وائلنس کریں, ٹیررزم پھیلائیں, تو اس کا پاکستان کو نتیجہ بھگتنا پڑے گا. اس لیے آپ سب اس میں کردار ادا کریں اور ہم مل کر آپ سب کی مدد سے. جو بڑی زبردست بات کی کچھ دیر پہلے طاہر مجید صاحب نے, انہوں نے کہا کہ کرائسس ہے, مگر میں سمجھ رہا ہوں کہ 5-10 سالوں میں پاکستان کے حالات بہتر ہو جائیں گے. تو میں بھی سمجھتا ہوں کہ اگر ہم سب ساتھ مل کے کھڑے ہوں گے, ساتھ مل کے ایک دوسرے کے پرابلمس اور ایشوز کو سمجھیں گے, تو ہم پاکستان کو ایک وائبل, ایک ملٹائی نیشنل, ملٹائی کلچرل, ایک پیسفل, ایک جسٹس اور ایکولیٹی پہ مشتمل ملک بنا سکیں. شکریہ. بات کر لیں.